9 मुकदमात में हमारे 39 अरकान पार्लियामेंट की नाअहली का खतरा है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं 26 नवंबर केसेस शामिल करें तो अली अमीन समेत अरकान की तादाद 75 हो जाएगी। उनमें कौमी असम्बली के 11, 3 सेनेटर्स और पंजाब असम्बली के 25 अरकान भी शामिल हैं। KP असम्बली में भी PTI के तमाम अरकान पर मुकदमात हैं। प्रोग्राम खबर में मुनीफ फारूक की गुफ्तगू, कहा कभी इम्कान है कि आइंदा 15 रोज में फैसलाबाद, ATC से शिबली फराज, उमर अयूब समेत 19 अरकान के खिलाफ सजाओं के फैसले आ सकते हैं। सजा हुई तो PTI के 19 अरकान नशिस्तों से नाअहल हो जाएंगे। पाक फौज के 2 जवान खाकी वतन पर कुर्बान। मस्तूंग में सिक्योरिटी फोर्सेस का भारतीय हिमायत याफ्ता दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन। मेजर जियाद सलीम और सिपाही नाजिम हुसैन बहादुरी से लड़ते हुए शहीद। सिक्योरिटी फोर्सेस की मौसर कार्रवाई, भारतीय हिमायत याफ्ता 3 दहशत गर्द मारे गए। सदर, वज़ीर आज़म और वफाकी वज़ीर दाखिला का फोर्सेस को खिराज तहसीन, शहीदों को खिराज अकीदत पेश किया। वज़ीर आज़म ने कहा मेजर जियाद शहीद और सिपाही नाजिम शहीद दहशत गर्दों के खिलाफ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़े रहे। पूरी कौम शहदा को सलाम पेश करती है। मोहसिन नकवी और इसहाक डार मेरे सूबे पर बात नहीं कर सकते, KP के फैसले सूबे में ही होंगे। अली अमीन गंडापुर का वफाकी वजीरों को पैगाम, कहते हैं वफाकी हुकूमत अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रही, हमारे साथ मुसलसल ज्यादती हो रही है, हमारे वाजिबात अदा किए जाएं। हम सूबे के अवाम की राय के मुताबिक फैसले ले रहे हैं। हमारा सूबा अपने वसाइल के साथ तरक्की करने की सलाहियत रखता है। गुट तालिबान की कोई गुंजाइश नहीं। जो गुट तालिबान की सिफारिश करेगा उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। जो शख्स असलहे के साथ नजर आया उसके खिलाफ एक्शन होगा। दहशत गर्दों के खिलाफ तमाम वसाइल इस्तेमाल होंगे। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का अली अमीन गंडापुर को जवाब। एक्स पर पैगाम में सवाल किया है कि हम सूबाई ओहदेदार DI खान में तालिबान को हर माह कितने पैसे देता है। वजीर आला KP ने कहा था दहशत गर्दों के खिलाफ ड्रोन से कार्रवाई की इजाजत नहीं देंगे। वज़ीर आज़म हाउस में कबायली अमायदीन का जरगा। मौलाना फजलुर रहमान की सरबराही में जम अजला के कबायली अमायदीन की शिरकत। वज़ीर आज़म ने कहा जमशुदा अजला में अमन अमान का क़याम हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। सिक्योरिटी फोर्सेस, पुलिस और दीगर इदारों के जवान जाम शहादत नोश कर रहे हैं। पाकिस्तान को अमन का गहवारा बनाने के लिए तमाम मकातब फ़िक्र के अकाबरीन को मिलकर अपना किरदार अदा करना होगा। वज़ीर आज़म का मेडिकल कॉलेजेस, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज़ में जम अजला का कोटा बहाल करने का ऐलान। बजट में खती रकम भी मुख्तस की जाएगी। क़यामत खेज़ सैलाबी रेला तबाही की दास्तान छोड़ गया। पत्थरों के साथ आने वाला रेला सब कुछ खसुखाशाक की तरह बहले गया। कीचड़ में फंसी गाड़ियां होलनाकी की बयान कर रही हैं। ऐनी शाहिद ने बताया सैलाबी रेले में हमारी गाड़ी डगमगाई। पुलिस और मकामी लोगों ने रेस्क्यू किया और पहाड़ पर खींच दिया। अपनी आंखों के सामने लोगों को डूबते देखा। 17-18 गाड़ियां बेरहम रेले की नजर हुई। गिलगित बल्तिस्तान में आबी रेलों और स्लाइडिंग से हर तरफ तबाही। सड़कें बह गईं, पुल टूट गए, फसलें मुतासिर हुईं। 100 से जायद घर मलियामेट हो गए। फंसे हुए 300 से जायद सयाहों को रेस्क्यू करके गिलगित, स्कर्दू और चल्लास मुंतकिल कर दिया गया। तर्जुमान गिलगित हुकूमत फैजुल्लाह फिराक कहते हैं रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। अब तक 7 लाशें निकाली जा चुकी। सैलाबी रेले में बह जाने वाले 3 साल के अब्दुल हादी की लाश मिल गई। लोधरा की डॉक्टर फैमिली के लिए सयाहत सानहा बन गई। स्कर्दू से वापसी पर डॉक्टर साद इस्लाम की बीवी, भाई और बेटा सैलाबी रेले में बह गए। 3 साल का अब्दुल हादी और डॉक्टर मशील गिरे। बचाने के लिए जाने वाला फहद इस्लाम भी रेले की नजर हो गया। फहद इस्लाम और डॉक्टर मशील की नमाज जनाजा लोधरा में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में अहम शख्सियात शरीक हुई। 3 साल के अब्दुल हादी की मैयत भी लोधरा पहुंचाई जा रही है। कराची में नेशनल हाईवे मलीर कोट के करीब डंपर ने मोटरसाइकिल सवार को कुचल दिया। हादसे में एक शख्स जाँ बहक, लाश जिना अस्पताल मुंतकिल। डंपर ड्राइवर मौके से फरार। पुलिस ने डंपर तहवील में ले लिया। फलस्तीन और मकबूजा कश्मीर के अवाम को आज़ादी का हक देना होगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का सलामती काउंसिल में इजहार ख्याल। पाकिस्तान की ज़ेर सदारत इजलास में कहा OIC ने लीबिया,
افغانستان، شام، یمن میں امن کے لیے کام کیا۔ پاکستان OIC کا بانی ممبر ہے، تعاون جاری رکھے گا۔ عالمی امن کے لیے OIC پل کا کردار ادا کر رہی ہے۔ اس وقت دنیا کو عالمی عدم استحکام، انسانی بحران کا سامنا ہے۔ تشویشناک صورتحال اصولی کارروائی کا تقاضا کرتی ہے۔ Senator Mohammad Ishaq Dar is on an official visit to the United States to attend the high-level signature events of Pakistan's UN Security Council presidency in New York, as well as for certain important engagements in Washington. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار آج امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ملاقات کریں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان نے کہا اسحاق ڈار اعلیٰ سطح کی ملاقاتوں کے لیے امریکہ کے دورے پر ہیں۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان تجارتی معاہدے پر جامع بات چیت ہو رہی ہے۔ پاکستان بھارت کو سنجیدہ مذاکرات کی دعوت دے چکا۔ بھارت کو فیصلہ کرنا ہوگا کون سی پالیسی اپناتا ہے۔ ایرانی صدر کے دورے پاکستان کی حتمی تاریخ طے کی جا رہی ہے۔ غزہ میں بھوک کی وجہ سے فلسطینی دم توڑ رہے ہیں، فوری امداد بحال ہونی چاہیے۔ پاکستان کا اسرائیل اور حماس میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ورلڈ بینک کے ریجنل نائب صدر کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے پاکستان کے ساتھ طویل شراکت داری پر عالمی بینک کا شکریہ ادا کیا۔ سینتاس معاہدے پر جائز موقف کے لیے عالمی بینک کی اصولی حمایت کو سراہا۔ بین الاقوامی قانون کی پاسداری اور علاقائی امن کے لیے عزم کا اعادہ کیا۔ عثمان دیون نے پاکستان کی جاری میکرو اکنامک بحالی کی تعریف کی۔ ادارہ جاتی اصلاحات اور جامع اقتصادی ترقی کے فروغ میں پاکستان کی مضبوط قیادت کو اہم قرار دیا۔ عالمی کریڈٹ اداروں کا پاکستانی معیشت پر اعتماد بحال۔ پاکستان کی معاشی درجہ بندی میں بہتری۔ S&P گلوبل ریٹنگ نے پاکستان کی ریٹنگ 1 درجہ بہتر کر کے B- کر دی۔ اس سے قبل فچ نے بھی پاکستان کی ریٹنگ بہتر کی تھی۔ اعلامیے میں کہا گیا پاکستان کے غیر ملکی ذخائر میں اضافے سے بیلنس آف پیمنٹ بہتر ہوئی۔ ریونیو میں اضافے، مہنگائی میں کمی کی حکومتی کوششیں مالی استحکام کا باعث ہیں۔ وزیر اعظم کا اظہار اطمینان، کہا کریڈٹ ریٹنگ میں بہتری سے عالمی کیپٹل مارکیٹ تک رسائی میں مدد ملے گی۔ معیشت پر بیرونی سرمایہ کاروں کا اعتماد بہتر اور بیرونی قرضوں کی ادائیگی کا دباؤ بھی کم ہوگا۔ We are in the consultation with DCCI. We will announce it soon. All the members who are standing here, it's again the teamwork. Several countries were not able to come to Dhaka. It happens every time. The point is, which is good for ACC, that all 25 members participated today in the meeting. بھارتی بورڈ کرکٹ کو سیاست سے الگ نہ رکھ سکا، بھارت کی ہٹ دھرمی۔ ایشین کرکٹ کونسل کے اجلاس بغیر نتیجہ ختم۔ ایشیا کپ سے متعلق حتمی فیصلے نہ ہو سکے۔ ذرائع کا کہنا ہے ایشیا کپ کے بارے میں بھارتی بورڈ کچھ دن میں اپنی حکومت سے پوچھ کر بتائے گا۔ صدر ایشین کرکٹ کونسل محسن نقوی کا کہنا ہے ایشیا کپ کا اعلان جلد ہوگا۔ بھارتی بورڈ سے بات چیت جاری ہے، امید ہے معاملہ حل ہو جائے گا۔ سیاست کو ACC کے معاملات سے دور رکھنے پر سب نے اتفاق کیا۔ کرکٹ کو فروغ دینے کے لیے ہمیں مل کر کام کرنا ہوگا۔ اجلاس بڑے اچھے ماحول میں ہوا۔ تمام اراکین کا شرکت پر شکریہ ادا کرتا ہوں۔ کچھ لوگ ڈھاکہ نہیں آ سکے، ایسا ہوتا ہے۔ محسن نقوی نے ایشیا کپ سے پہلے پاکستان، افغانستان اور UAE میں سہ ملکی سیریز کی بھی تصدیق کر دی۔ غزہ میں بھوک سے مزید 10 افراد دم توڑ گئے۔ 24 گھنٹے میں مزید 77 فلسطینی لقمہ اجل بنے۔ صہیونی فوج نے امداد کے منتظر 25 افراد کو نشانہ بنایا۔ وسطی غزہ میں 2 صحافی شہید۔ حماس نے جنگ بندی معاہدے کے لیے جواب ثالثوں کو بھیج دیا۔ لیجنڈ امریکی ریسلر ہلک ہوگن 71 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ ہلک ہوگن کو دل کا دورہ پڑا۔ 1980 کی دہائی میں ہلک ہوگن WWE کے بڑے سپر سٹار بنے۔ ہوگن نے 5 بار WWF کا ٹائٹل اپنے نام کیا۔ ہوگن کو ریسلنگ کی تاریخ کے بڑے سٹارز میں شمار کیا جاتا ہے۔